शेर आप तक पहुंच रहा है, इस शेर को बगौर समाप्त करें। लौट के जब भी सफर से, बिल्कुल सुकून के साथ सुनेंगे कि लौट के जब भी सफर से घर को आ जाते हैं हम। लौट के जब भी सफर से घर को लौट के जब भी सफर से घर को आ जाते हैं हम, कि चूम कर पेशानी मेरी, चूम कर पेशानी मेरी, सर को सहलाती है माँ मौत की आगोश में जब के सो जाए। तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, फैजाने सरकारे कला कॉन्फ्रेंस, हुजूर सैयद अशरफ मिल्लत, अजमते वालदैन, अजमते वालदैन, 40वां हुक्म आला खातून। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह जी। अरे भाई आप लोगों ने साबित कर दिया कि आप लोग अपने माँ के वफादार बेटे। इस्लामिक आवाज़ इंटरनेशनल इस्लामिक यूट्यूब चैनल तमामी उलमाए कराम के हवाले से। अच्छा, इसको फिर से पढ़ दिया जाए। माशाअल्लाह, देखिए हमारे तमामी बिरादरान इस्लाम का हुक्म हो रहा है। मैं दोबारा आप तक शेर पहुंचाता हूँ कि लौट के जब भी सफर से घर को आ जाते हैं हम। लौट के जब भी सफर से घर को आ जाते हैं हम। लौट के जब भी सफर से घर को आ जाते हैं हम, कि चूम कर पेशानी मेरी, चूम कर पेशानी मेरी, सर को सहलाती है माँ मौत की आगोश में जब थक के सो जाती है माँ। हज़रत लामा मौलाना रिजवान साहब के दुआओं का सहारा लेते हुए आप तक एक और हसीन शेर पहुंचाता हूँ, समाप्त कर ले। रूह की, बहुत अच्छा शेर। मुझे उम्मीद है इस शेर पे एक भी शख्स जिसे अपनी माँ से मोहब्बत होगी वो खामोश नहीं बैठेंगे। समाप्त कर। रूह की, रूह के रिश्तों की ये गहराइयाँ तो देखिए, रूह के रिश्तों की ये गहराइयाँ तो देखिए, रूह के रिश्तों की ये गहराइयाँ तो देखिए, कि चोट लगती है हमारे, चोट लगती है हमारे, और चिल्लाती है माँ मौत। तकबीर, नारे रिसालत, मसलके आला हज़रत, खानदाने अशरफिया, खानदाने अशरफिया, फैज़ाने अशरफिया, अस्मते वालिदैन, अस्मते वालिदैन। बहुत बहुत शुक्रिया जी जी। फिर पढ़ दें, फिर से समाप्त करें। जरा एक मरतबा मोहब्बत से बोल दीजिए सुभान अल्लाह। सब लोग पूरी ईमानदारी से बोले सुभान अल्लाह। अब जिसे अपनी माँ से मोहब्बत है बस वही बोले सुभान अल्लाह। समाप्त के रूह के रिश्तों की ये गहराइयाँ तो देखिए, रूह के रिश्तों की ये गहराइयाँ तो देखिए, रूह के रिश्तों की ये गहराइयाँ तो देखिए, कि चोट लगती है हमारे
تھک کے سو جاتی ہے موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں. اور احساس کیجیے اس شعر کو برداشت کر کے سنیے. محبت سے کہتی ہے سبحان اللہ. پیار کہتے ہیں کسے. سنیں بھائی، بہت اچھا شعر آپ تک پہنچا رہا ہوں. اس شعر کا آپ حضرات استقبال فرمائیں. پیار کہتے ہیں کسے اور ماں کیا چیز ہے. پیار کہتے ہیں کسے اور ماں کیا چیز ہے. پیار کہتے ہیں کسے اور ماں کیا چیز ہے. ارے کوئی اس بچے سے پوچھے، کوئی اس بچے سے پوچھے جس کی مر جاتی ہے ماں. موت کی آغوش میں نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت والدین، عظمت والدین، شہیدان کربلا، شہیدان کربلا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت. پیار کہتے ہیں کسے اور ماں کیا چیز ہے. پیار کہتے ہیں کسے اور ماں کیا چیز ہے. کوئی اس بچے سے پوچھے، کوئی اس بچے سے پوچھے جس کی مر جاتی ہے ماں. موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں. اور یہ بھی شعر میں تمامی بھائیوں کے حوالے سے اب برف سی جانے کتنی برف سی راتوں میں ایسا بھی ہوا. جانے کتنی برف سی راتوں میں ایسا بھی ہوا. جانے کتنی برف سی راتوں میں ایسا بھی ہوا. ارے بچے کو سینے پہ لے کے، بچے کو سینے پہ لے کے گیلے میں سو جاتی ہے ماں. موت کی فیضان اشرفیہ اولاد مخدوم سنانی، علماء مخدوم سنانی. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، حضرت نایاب و منظر. ماشاء اللہ. بس وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے آخری شعر پیش کر رہا ہوں. ایک بار اپنی ماں کی محبت میں ہاتھوں کو اٹھا کر کہہ دے یا رسول اللہ. اچھا میں سندم بھائی نے حکم دیا ہے حکم کی رشتوں کی یہ گہرائیاں تو دیکھیے. روح کے رشتوں کی یہ گہرائیاں تو دیکھیے کہ چوٹ لگتی ہے ہمارے، چوٹ لگتی ہے ہمارے اور چلاتی ہے ماں. موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں. آخری شعر آپ حضرات کے سماعتوں کے دسترخوان پہ حاضر کرتا ہوں. سماعت فرما لیں. وقت آخر ہے اگر پردیس میں نور نظر،
وقت آخر ہے اگر پردیس میں نور نظر، وقت آخر ہے اگر پردیس میں نور نظر، کہ اپنی دونوں پتلیوں کو، اپنی دونوں پتلیاں چوکھٹ پہ رکھ جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تھک کے سو جاتی ہے ماں، تب کہیں جا کر سکون، تب کہیں جا کر سکون تھوڑا سا پا جاتی ہے ماں، موت کی آغوش میں جب تھک سو جاتی